जिस तरीके से आज एक अफसोसनाक ख़बर आई है और वो अभी हमने अपनी मौजूदगी में जिस तरह वो फ़ैसला सुना है, हमारे दिल पे बोझ है, पूरी कौम को अफसोस है। जिस तरीके से 14 साल सज़ा इमरान खान साहब को और 7 साल बुशरा बीबी को दी गई है, ना ये कानूनी है, ना आइनी है, ना ये अखलाक़ी है। इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। इंशाअल्लाह ताला ये पहली तारीख में ही ये ख़त्म हो जाएगी। और वजह उसकी क्या है? वजह उसकी बड़ी वाज़ेह है। इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान में ये एक पहला मुकदमा है जिसके मुताबिक आप अगर इसको देखेंगे, यानी प्रोसिक्यूशन ने ये कह दिया है कि इसमें कोई इल्लीगल गेन नहीं है, ना जिसमें कोई रिश्वत है, ना किसी को कोई पैसा मिला है। एक ट्रस्ट, एक ऐसी यूनिवर्सिटी जो बच्चों को इस्लामी तालीम भी दे, जो दुनियावी तालीम भी दे और वो फ्री ऑफ कास्ट हो, ये मुल्क के लोगों की एक खिदमत थी। जिस तरीके से इमरान खान को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा रहा है और जिस अंदाज से घरेलू खातून बुशरा बीबी को सिर्फ इमरान खान को सज़ा देने के लिए जो सज़ा सुनाएगी, उसके ऊपर इमरान खान साहब का जो कमेंट था वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। देखें, हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक एक डिक्टेटर ने अपने इक़्तिदार को तवालत देने के लिए ना सिर्फ जमहूरियत को दफन किया, बल्कि आइन और क़ानून की पामाली की, उसके साथ ह्यूमन राइट्स वायलेशंस किए और उसके नतीजे में मुल्क दो लख्त हो गया। और आज एग्जैक्टली वही हो रहा है। आज भी डिक्टेटरशिप को तवालत देने के लिए लोगों को घरों से उठाया जा रहा है, लोगों को तशद्दुद किया जा रहा है। जजेस ने अपने कद काठ को इतना नीचे कर दिया है, निज़ाम इंसाफ बांदी बन के एक डिक्टेटर के सामने खड़ा हो गया है। और जजेस को जिस तरह अपने साथ मिला के जिस अंदाज से निज़ाम इंसाफ का जनाजा पढ़ा जा रहा है, इंसाफ न सिर्फ कत्ल हो रहा है बल्कि कत्ल होता हुआ नज़र आ रहा है। मैं ये सवाल करता हूँ कि ये सज़ाएं तो वो हैं जो हमारे 2-3 हफ्तों से सहाफ़ी या इस्टेब्लिशमेंट के टाउट्स वो खुलेआम कहते फिर रहे थे कि 14 साल सज़ा होगी जी, 7 साल सज़ा होगी। तो मैं सवाल ये इस जज से करता हूँ कि तुम्हें मुंसिफ की कुर्सी पे कैसे तुम बैठे हो कि जब तुम्हारी सज़ाएं वक्त से पहले उन लोगों तक पहुंच जाती हैं और उनको ये भी पता होता है कि आज सज़ा मिलनी है या नहीं मिलनी, आज तारीख होनी है या नहीं होनी, और ऐन उसके मुताबिक आप चल रहे हो। देखें, आज जो सूरत हाल है कि जो जजेस या जो इदारे या जो अशख़ास उस डिक्टेटर की तरफ चले जाते हैं तो उनकी सारी चोरियाँ माफ़ हो जाती हैं, उनको रिवार्ड दिया जाता है, उनकी एलिवेशन होती है। जबकि उसके मद्दे मुकाबिल जैसे अब्बास जज था जिसकी इंसाफ में अपनी फ़ैसले करता है, तो न सिर्फ उसको OSD बनाया जाता है बल्कि उनको सज़ा के तौर पर या ट्रांसफ़र किया जाता है या उनको कोई ना कोई नुकसान पहुंचाया जाता है या कभी उनके ऊपर फायरिंग होती है। और फिर साथ आप ये देखो कि जिन IGs ने, जिन ब्यूरोक्रेट्स ने इस करप्ट लोगों का साथ दिया और इस करप्शन का साथ दिया, तो उनको 10-10, 12-12 करोड़ रुपए के मुफ्त में प्लाट दे दिए गए। ये वो रिवार्ड है जो उनको दिया जा रहा है। और फिर इस केस में हाई कोर्ट में इसे चैलेंज कर रहे हैं जी, इसमें फौरी तौर पर चैलेंज कर रहे हैं हम। इंशाल्लाह इस आर्डर को हम फौरी तौर पर हाई कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं। और हम ये समझते हैं कि इस केस में ना कोई अबेटमेंट हुई है और किसी एक भी कैबिनेट के मिनिस्टर को या कैबिनेट वालों को इसमें पार्टी नहीं बनाया, ना ही उनके ऊपर अबेटमेंट का केस बनाया। और इसलिए इस केस में जब पूरी तहकीकात होंगी तो सवाल ये पैदा होगा कि हसन नवाज के पास वो 9 अरब रुपए कहाँ से आए, और वो रिश्वत के तौर पर जो मलिक रियाज ने नवाज शरीफ या उसके बेटे को रिश्वत दी है 9 अरब रुपए की सूरत में, वो क्यों दी है और उसका मुझसे हिसाब दिया जाए। जिस तरीके से आज एक अफसोसनाक ख़बर आई है और वो
ابھی ہم نے اپنی موجودگی میں جس طرح وہ فیصلہ سنا ہے ہمارے دل پہ بوجھ ہے، پوری قوم کو افسوس ہے۔ جس طریقے سے 14 سال سزا عمران خان صاحب کو اور 7 سال بشرا بی بی کو دی گئی ہے، نہ یہ قانونی ہے، نہ آئینی ہے، نہ یہ اخلاقی ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ پہلی تاریخ میں ہی یہ ختم ہو جائے گی، اور وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی بڑی واضح ہے۔ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ پاکستان میں یہ ایک پہلا مقدمہ ہے جس کے مطابق آپ اگر اس کو دیکھیں گے، یعنی پراسیکیوشن نے یہ کہہ دیا ہے کہ اس میں کوئی اللیگل گین نہیں ہے، نہ جس میں کوئی رشوت ہے، نہ کسی کو کوئی پیسہ ملا ہے۔ ایک ٹرسٹ، ایک ایسی یونیورسٹی جو بچوں کو اسلامی تعلیم بھی دے، جو دنیاوی تعلیم بھی دے، اور وہ فری آف کاسٹ ہو، یہ ملک کے لوگوں کی ایک خدمت تھی۔ جس طریقے سے عمران خان کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور جس انداز سے گھریلو خاتون بشرا بی بی کو صرف عمران خان کو سزا دینے کے لیے جو سزا سنائی گئی، اس کے اوپر عمران خان صاحب کا جو کمنٹ تھا وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ دیکھیں، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق ایک ڈکٹیٹر نے اپنے اقتدار کو طوالت دینے کے لیے نہ صرف جمہوریت کو دفن کیا، بلکہ آئین اور قانون کی پامالی کی، اس کے ساتھ ہیومن رائٹس وائلیشنز کیے، اور اس کے نتیجے میں ملک دو لخت ہو گیا۔ اور آج ایگزیکٹلی وہی ہو رہا ہے۔ آج بھی ڈکٹیٹرشپ کو طوالت دینے کے لیے لوگوں کو گھروں سے اٹھایا جا رہا ہے، لوگوں کو تشدد کیا جا رہا ہے۔ ججز نے اپنے قد کاٹ کو اتنا نیچے کر دیا ہے، نظام انصاف باندی بن کے ایک ڈکٹیٹر کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے، اور ججز کو جس طرح اپنے ساتھ ملا کے جس انداز سے نظام انصاف کا جنازہ پڑھا جا رہا ہے، انصاف نہ صرف قتل ہو رہا ہے بلکہ قتل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ میں یہ سوال کرتا ہوں کہ یہ سزائیں تو وہ ہیں جو ہمارے 2-3 ہفتوں سے صحافی یا اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس وہ کھلے عام کہتے پھر رہے تھے کہ 14 سال سزا ہوگی جی، 7 سال سزا ہوگی۔ تو میں سوال یہ اس جج سے کرتا ہوں کہ تمہیں منصف کی کرسی پہ کیسے تم بیٹھے ہو کہ جب تمہاری سزائیں وقت سے پہلے ان لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں، اور ان کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ آج سزا ملنی ہے یا نہیں ملنی، آج تاریخ ہونی ہے یا نہیں ہونی، اور عین اس کے مطابق آپ چل رہے ہو۔ دیکھیں، آج جو صورتحال ہے کہ جو ججز یا جو ادارے یا جو اشخاص اس ڈکٹیٹر کی طرف چلے جاتے ہیں تو ان کی ساری چوریاں معاف ہو جاتی ہیں، ان کو ریوارڈ دیا جاتا ہے، ان کی ایلیویشن ہوتی ہے، جبکہ اس کے مد مقابل جیسے عباس جج تھا جس کی انصاف میں مبنی فیصلے کرتا ہے، تو نہ صرف اس کو OSD بنایا جاتا ہے بلکہ ان کو سزا کے طور پر یا ٹرانسفر کیا جاتا ہے، یا ان کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچایا جاتا ہے، یا کبھی ان کے اوپر فائرنگ ہوتی ہے۔ اور پھر ساتھ آپ یہ دیکھو کہ جن IGs نے، جن بیوروکریٹس نے اس کرپٹ لوگوں کا ساتھ دیا اور اس کرپشن کا ساتھ دیا، تو ان کو 10-10 12-12 کروڑ روپے کے مفت میں پلاٹ دے دیے گئے۔ یہ وہ ریوارڈ ہے جو ان کو دیا جا رہا ہے۔ اور پھر اس کیس میں ہائی کورٹ میں اسے چیلنج کر رہے ہیں؟ جی، اس میں فوری طور پر چیلنج کر رہے ہیں ہم انشاءاللہ۔ اس آرڈر کو ہم فوری طور پر ہائی کورٹ میں چیلنج کر رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کیس میں نہ کوئی ابیٹمنٹ ہوئی ہے، اور کسی ایک بھی کیبنٹ کے منسٹر کو یا کیبنٹ والوں کو اس میں پارٹی نہیں بنایا، نہ ہی ان کے اوپر ابیٹمنٹ کا کیس بنایا۔ اور اس لیے اس کیس میں جب پوری تحقیقات ہوں گی تو سوال یہ پیدا ہوگا کہ حسن نواز کے پاس وہ 9 ارب روپے کہاں سے آئے، اور وہ رشوت کے طور پر جو ملک ریاض نے نواز شریف یا اس کے بیٹے کو رشوت دی ہے 9 ارب روپے کی صورت میں، وہ کیوں دی ہے، اور اس کا وہ اس سے حساب لیا جائے۔